अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राजा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी गुफ्तगू आम टीवी पर। नाज़रीन, आज की गर्मा गर्म खबर यह है कि तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के चेयरमैन मोहतरम जनाब इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। तोशाखाना केस में उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, जिसमें उनको 3 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है और ज़ाहिर है सज़ा याफ्ता होने की सूरत में वो 5 साल के लिए नाअहल भी हो गए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वो इस इलेक्शन में खुद से बतौर इमरान खान हिस्सा नहीं ले सकेंगे। उनकी जमात के ऊपर इसके क्या असरात होते हैं ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन इस वक्त जो पीटीआई है वो पूरी की पूरी जमात जेर अताब है। हुक्मरान जमातों की तरफ से, पीडीएम की तरफ से उनके ऊपर बेतहाशा मुकदमे भी बनाए गए हैं, कारकुनों को गिरफ्तार भी किया गया है। और इस वक्त जो हालात चल रहे हैं वो ये हैं कि कुछ कारकुनान ने एहतजाज भी किया है मुख्तलिफ मुल्क के इलाकों में, और ये बात भी सामने आ रही है। मुख्तलिफ हल्के ये भी कह रहे हैं कि गिरफ्तारी के वक्त इमरान खान साहब के ऊपर तशद्दुद किया गया है, उनको मारा पीटा गया है, घसीटा गया है। ये चीज़ जो है ये कोई अच्छी बात नहीं है। नाज़रीन, ये जो वाक़यात हैं दूसरी जमातों के ऊपर तशद्दुद के, कोई भी जमात हो, नून लीग के साथ भी ज्यादतियां हुई, पीपल्स पार्टी के साथ भी ज्यादतियां हुई, और आज पीटीआई के साथ भी ज्यादती हो रही है। ये रस्म खत्म होनी चाहिए। अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो उसकी सजा तो हो सकती है, लेकिन उनको तशद्दुद का निशाना बनाना, उनको हरासा करना और गैर कानूनी छापे मारना और फैमिलियों को डिस्टर्ब करना, ये जो सारे रवैये हैं ये नहीं होने चाहिए। ये पाकिस्तान की सियासत जो है कब ऐसी हो जाएगी कि हम पाकिस्तानी इस पे फख्र कर सकें। पाकिस्तान की सियासत जो है वो इंतहाई गंदी गलीज बना दी गई है, और उसकी वजह से जो आम लोग हैं, आम पाकिस्तानी हैं, आम शहरी हैं, वो सियासत से नफरत करने लगे। सियासत को एक गाली समझा जाता है, हालांकि सियासत जो है वो अंबिया की सुन्नत है। सियासत जो है वो एहसन तरीन फेल है। जो कोई भी शख्स जो सियासत करता है वो बेसिकली ये ऐलान करता है कि मैं पूरे मुल्क के लिए और पूरी कौम के फायदे के लिए बात करूंगा, और उस माशरे को आगे ले जाने की, बेहतर करने की, तरक्की करने की वो बात करता है। लेकिन हमारे सियासतदानों ने ऐसा उल्टा काम किया है कि लोग इसको बुरा समझने लगे हैं। तो बतौर सियासतदान हमें अपने रवैयों को ठीक करने की ज़रूरत है। हमें अपनी कौम को आगे लेके जाने की ज़रूरत है, तरक्की देने की ज़रूरत है। माशरे तभी आगे बढ़ते हैं जब सियासतदान, जो लीडरशिप होती है उस माशरे की, वो उसको आगे लेके जाती है। अगर सियासतदान गलती करेंगे, सियासतदान अच्छे फैसले नहीं करेंगे, सियासतदान अच्छी रवायात सेट नहीं करेंगे, तो माशरा उन बुरी रवायात का शिकार हो जाएगा, और उसके नतीजे में माशरे के अंदर जो बुराइयां हैं वो पनपना शुरू हो जाती हैं, सर उठाना शुरू हो जाती हैं, और रफ्ता रफ्ता पूरा माशरा इनकी लपेट में आ जाता है। सियासतदान रोल मॉडल होते हैं बेसिकली किसी भी माशरे के लिए। अल्लाह ताला हमारे सियासतदानों को हदायत दे। इनमें से बहुत कम लोग हैं, यानी मौजूदा सियासतदान जो इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं या अपोजिशन कर रहे हैं, उनमें से बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनको इंसानी अखलाकियात की मायार पर परखा जा सकता है, या उनको कोई काबिल फ़ख्र शख्सियत समझा जा सकता है। ऐसा नहीं है। हम जिसको भी देखते हैं, जिसके बारे में भी स्टडी करते हैं, जिसकी बातें सुनते हैं, जिसकी तकरीरें सुनते हैं, टीवी के ऊपर उनके बयानात और ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर उनके ऐलानात हैं, उनको देखने, सुनने, समझने के बाद हमें लगता है कि हमारे सियासतदानों को इखलाकी तरबियत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। एक ऐसा निज़ाम बनाना चाहिए जिसमें हम दूसरों के लिए एक्सेप्टेबल हो जाए। सियासत अपनी जगह, लेकिन कम अज़ कम दूसरों को उनकी ज़ाती और निजी ज़िंदगी में ना झांकें, एक दूसरे पर कीचड़ ना उछालें, एक दूसरे को समझने की कोशिश करें। इख्तलाफात हो सकते हैं, इख्तलाफात को इख्तलाफात ही रखना चाहिए, इख्तलाफात को
اپنا اوڑھنا بچھونا نہیں بنانا چاہیے، اختلافات میں اس حد تک نہیں نکل جانا چاہیے کہ ہم گرہانوں تک پہنچ جائیں۔ ناظرین، اس پورے عمل میں صرف سیاستدانوں کا ہی قصور نہیں ہے، ہمارا بھی قصور ہے، ہم ووٹرز جو ہیں ان کا بھی قصور ہے، عام شہریوں کا، عام پاکستانیوں کا بھی قصور ہے، کیونکہ ہم بھی جب سلیکشن کرتے ہیں اپنے نمائندے کی تو ہم یہ چیک نہیں کرتے کہ اس کا ماضی کیسا ہے، اس کی تربیت کیسی ہے، اس کی سوچ کیسی ہے، اس کا مائنڈ سیٹ کیسا ہے۔ تو اگر ہم یہ ساری چیزیں نوٹ کر لیں، سمجھ لیں، ان پہ تھوڑی سی تحقیق کر لیں، تو پھر ہم صحیح نمائندے تک پہنچ سکتے ہیں۔ سیاسی حریفوں کو دشمن سمجھ لینا یہ زیادتی ہے، سیاست کو سیاست رہنے دیا جائے، دشمنی میں کنورٹ نہ کیا جائے۔ جب ہم سیاست کو دشمنی سے بدل دیتے ہیں پھر ماحول بھی خراب ہوتا ہے، کردار بھی خراب ہوتا ہے، اس کا سب سے برا اثر جو ہے وہ ملک پر پڑتا ہے، ملک ترقی نہیں کرتا، ملک آگے نہیں بڑھتا، پورے کا پورا معاشرہ جو ہے وہ اسی طرز کا ہو جاتا ہے جس طرح کے ہمارے لیڈر ہوتے ہیں۔ اگر لیڈر کرپٹ ہوں گے ملک میں کرپشن پھیلے گی، اگر لیڈر بد کردار ہوں گے ملک میں افراتفری پھیلے گی، اگر لیڈر ایک دوسرے کا احترام نہیں کریں گے تو معاشرے میں افراد عامہ جو ہیں وہ بھی ایک دوسرے کا احترام نہیں کریں گے۔ تو جو برائیاں ہمیں لیڈرز میں نظر آتی ہیں وہ بنیادی طور پر نیچے شفٹ ہو جاتی ہیں عوام الناس میں۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم صاف ستھرے لیڈرز کا انتخاب کریں جن کا کردار ٹھیک ہو، جو ایماندار ہوں، جن میں لالچ نہ ہو۔ صرف ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو آپ جیسے ہوں، آپ کے محلے میں رہتے ہوں، محلے سے مراد آپ کا علاقہ ہے، اگر ایم این اے کا ہے تو اس ایم این اے کے حلقے کے اندر ظاہر ہے وہ رہتے ہوں۔ باہر سے آ کے اگر ایک بندہ الیکشن لڑ رہا ہے تو آپ تو اس کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں، اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہوتی، لیکن اگر وہ 10 سال سے 20 سال سے 5 سال سے اسی علاقے کے اندر رہ رہا ہے جہاں آپ رہ رہے ہیں تو پھر آپ ان کو کچھ نہ کچھ جانتے ہیں، ان کے رشتہ داروں سے پوچھا جا سکتا ہے، ان کے دوستوں سے پوچھا جا سکتا ہے، محلے والوں سے انفارمیشن دی جا سکتی ہے۔ تو یہ اچھی طرح چھان بین کرنے کے بعد اپنے جیسوں کا انتخاب کریں۔ اپنے جیسوں کا انتخاب جو ہے وہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ وہ آپ کے علاقے سے واقف ہوتا ہے، آپ کے مسائل سے واقف ہوتا ہے، آپ کی مشکلات اور مصیبتوں سے واقف ہوتا ہے، آپ کی ضروریات سے واقف ہوتا ہے۔ لیکن ایک ایسا نمائندہ آپ جیسا نہیں ہے، اگر آپ اس کا انتخاب کر لیں گے تو ظاہر ہے اس کے نتیجے میں آپ کو وہ سروس نہیں مل سکے گی، وہ سہولیات نہیں مل سکیں گی جو آپ اپنے نمائندوں سے ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ کوشش کیجئے آنے والے انتخابات اگر وہ وقت پر ہو جاتے ہیں یا دیر بدیر بھی ہو جاتے ہیں تو ہوں گے تو صحیح انشاءاللہ، جب بھی ہوں اپنے جیسے نمائندوں کا انتخاب کریں، اور اگر آپ کو کوئی اپنے جیسا نمائندہ نظر نہیں آتا تو خود بطور نمائندہ، بطور کینڈیڈیٹ آپ الیکشن میں حصہ لیں۔ مجھے امید ہے کہ جب آپ خود نمائندہ بنیں گے تو وہ نمائندگی بہترین ہوگی، وہ اچھی نمائندگی ہوگی، وہ صاف ستھری قیادت اس سے سامنے آئے گی اور ملک کا حلیہ بگڑ گیا ہے یہ ٹھیک کرنے میں مدد ملے گی۔ اپنا سارے پاکستان کا سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔